अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। और टीवी नेटवर्क के प्रोग्राम और क्या कहिए मैं हूँ सैयद मोहसिन रज़ा। सलमान रश्दी पर कल न्यूयॉर्क स्टेट में अटैक हुआ है। ये बहुत बड़ी ख़बर है, लेकिन हमारे यहाँ चूँकि और बहुत सारी ख़बरें ऐसी होती हैं जिसमें इस ख़बर को बुनियादी तौर पर वो ट्रीटमेंट नहीं दिया गया, जिसके लिए मैं हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में। सलमान रश्दी कौन है और इस पर अटैक क्यों हुआ है? सलमान रश्दी नॉवलिस्ट है, नावल निगार है, और इसके जिस नावल की वजह से इसको शोहरत मिली वो वेस्ट तक यानी मगरबी दुनिया तक महदूद थी। वो मिडनाइट चिल्ड्रन उसका नावल था, 1981 में वो छपा था। और उसी नावल को, जिसमें बर्र सगीर की तकसीम और उसके बाद पैदा होने वाले हिंदुस्तान में और पाकिस्तान में जो मसाइल थे उनको फोकस किया गया था मिडनाइट चिल्ड्रन में। और मिडनाइट चिल्ड्रन नावल जिस कॉन्टीन्यूटी में लिखा गया था उस पर उर्दू अदब में और हिंदुस्तान यानी सरहद के उस पार भी बहुत कुछ लिखा गया, अब भी लिखा जा रहा है, जिसमें बेप्सी सिद्वा है, अब्दुल्ला हुसैन का नावल है, कुर्रतुल ऐन हैदर का नावल है, आका दरिया। अब्दुल्ला हुसैन का तो ख़ास तौर पर जो नावल था उदास नस्लें, उसने बड़ी शोहरत हासिल की। लेकिन जो मिडनाइट चिल्ड्रन सलमान रुश्दी ने लिखा उसमें ब्रिटेन का जो अदबी इनाम है बुकर प्राइज़, बड़ा प्रेस्टिजियस अवार्ड है, वो उससे उसको नवाजा गया था। ये उसकी शुरुआत थी अदबी दुनिया में। इससे पहले वो एक राइटर के तौर पर नहीं, एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी, चूँकि उसका कैरियर था उसी के हवाले से जाना जाता था। लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ कि 1981 में मिडनाइट चिल्ड्रन के बाद 1988 में उसने सैटनिक वर्सेस, जिसका उर्दू में तर्जुमा शैतानी आयात, ये वो नावल है जिसने सलमान रुश्दी को वो बनाया जिसके बाद उसको ज़ेर ज़मीन ज़िंदगी गुजारना पड़ी। वेस्ट की बहुत सारी क़ुव्वतों और बरतानिया को ख़ास तौर पर उसकी जान के हवाले से जो ख़तरात लाक थे उसके लिए सिक्योरिटी का एक अपरेटस जो था उसके साथ करना पड़ा। ये सलमान रुश्दी है। कल न्यूयॉर्क स्टेट में उसने एक लेक्चर देना था, तो एक 24 साला नौजवान जैसे गिरफ़्तार कर लिया गया। उसने चाकू से उसकी गर्दन पर, उसकी छाती पर, उसके जिगर पर, उसके बाजू पर काफ़ी सारे वार, जो जानलेवा हमला है। और जो इंटरव्यू ले रहा था शख्स, उस पर भी उसके सर में इंजरी हुई है चाकू के उस वार से। तो वजह तौर पर यह पूछा जा सकता है, और वो लोग जो सलमान रुश्दी को आज के तनाजुर में नहीं जानते उनके लिए बहुत बड़ी ख़बर इस एतबार से कि ये इतने सालों पहले उसकी जान लेने के लिए जो फतवा जारी किया था इमाम खुमैनी ने 1998 में, 1989 में, 1989 में उसकी उस पर उसको यानी कत्ल कर दिया जाए। ये इमाम खुमैनी, जो उस वक्त आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी ईरान के सुप्रीम कमांडर थे, रूहानी पेशवा, उन्होंने फतवा जारी किया था कि सलमान रुश्दी को जो भी कत्ल करेगा उसको 2.8 मिलियन जो है वो डॉलर्स दिए जाएंगे ईरानी हुकूमत की तरफ से। 1989 में उसकी जान लेने के लिए जो फतवा जारी किया गया, कई अटैम्प्ट्स उस पर और भी ऑर्गेनाइज हुई, लेकिन कल जो लड़का जिसने 24 साला नौजवान ने उस पर अटैक किया है, मुबैना तौर पर उसका ईरान से ताल्लुक़ है, हादी मत्रा उसका नाम लिया जा रहा है। अभी उसकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ नहीं की जा रही। वो भी अगरचे अमेरिकन है और न्यू जर्सी का बाशिंदा है। उसने उस पर अटैक किया है। नाज़रीन, मैं सलमान रुश्दी ने शैतानी आयात, जिसकी वजह से उसकी जान लेने के लिए फतवा जारी करना पड़ा आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी को, उसका एक तवील पस मंज़र है। उसमें मैं तफसील से बात करूँगा। अपने आने वाले दिनों के बाकी जो इसी सिलसिले के प्रोग्राम्स हैं, वीलॉग, मैं वक्फ़ करूँगा उन तमाम लोगों के लिए जो बैनुल-अक़वामी सियासत, उस पर भी उनकी दिलचस्पी है, और ख़ास तौर पर इस्लामी दहशत गर्दी जो है वो एक बाकायदा मौजू के तौर पर पूरी दुनिया में पढ़ाई जा रही है, उसका एनालिसिस किया जा रहा है। इस पर भी मैं बात करूँगा, और इस सीरीज़ होगी मेरे प्रोग्राम्स की, क्योंकि मैं फ़ोकस करना चाहता हूँ इस बात पे कि आलमी तनाजुर में जो इस्लाम को एक दहशत गर्द मज़हब के तौर पर शुमार किया जाता है, वो तसव्वुर कहाँ से शुरू हुआ है। और सलमान रुश्दी उस बैनुल-अक़वामी साजिश का एक मोहरा था। मैं उसकी अदबी कद्दो-क़ामत उसकी और उसके शैतानी आयात और दीगर जो उसके नावल्स हैं उनकी अदबी वैल्यू जो है उस पर बात नहीं करूँगा। मुझसे बेहतर जो तज्ज़िया निगार हैं
یا ادب پر اتھارٹی لوگ ہیں انہوں نے اس کو ایک ایوریج یعنی اوسط درجے کا ایک ناولسٹ شمار کیا ہے، لیکن جو پرومیننس اس کو ملی ہے پوری دنیا میں وہ بین الاقوامی پولیٹکس کا تناظر ہے، جس میں سلمان رشدی ایک ایسے کردار کے طور پر سامنے آتا ہے جس نے کچھ پرپس جو ہیں اسلام مخالف قوتوں کے وہ سرو کیے، اور اس کے نتیجے میں جو اسلامی دنیا میں دہشت گردی جسے مغرب دہشت گردی کہہ رہا ہے، وہ اسلامی اقدار اور اسلامی شاعر کے تحفظ کے لیے جو قوتیں مزاحمتی اور دوسرا ایک بیانیہ جاری کر رہی تھیں، وہ ان کو بھی نمائندگی کرنے کا اسی تحریک میں موقع ملا ہے۔ اس کا تفصیل سے جائزہ لینے کی ضرورت ہے، لیکن آج کے ابتدائیہ میں صرف اپنے آپ کو سلمان رشدی پر ہونے والے جو حملہ ہے اس تک محدود کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ دیکھتے ہیں کہ سلمان رشدی جو ایک ایوریج درجے کا اوسط درجے کا ایک ناول نگار ہے، اس پر بین الاقوامی شخصیات نے کل کے حملے کے حوالے سے کیا کہا ہے۔ برطانیہ کے اب تک وزیر اعظم، اب تک میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے اگرچہ استعفیٰ دے دیا ہے لیکن ان کی جگہ پہ کسی نئے پرائم منسٹر نے ابھی ٹیک اوور نہیں کیا، اس کا ایک باقاعدہ پروسیس ہے۔ بورس جانسن، ان کا بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ مغرب کی جو اقدار ہیں اظہار رائے کی آزادی کے حوالے سے ان کا ہم تحفظ کریں گے، اور یہ افسوسناک حملہ ان پہ کیا گیا ہے سلمان رشدی پر، چونکہ سلمان رشدی جو ہیں وہ برطانوی شہری ہیں اگرچہ ان کی اوریجن جو ہے وہ ہندوستانی ہے۔ دوسری بات اسی کے تناظر میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، فرانس ایک امپورٹنٹ ملک ہے، اسلام کو دہشت گرد مذہب کے طور پر اور ان تمام تنظیموں کو دہشت گرد تنظیمیں کہنے کے حوالے سے جو مغربی اقدار کو جمہوریت کے نام پر اور آزادی رائے کے اظہار کے نام پر پروٹیکٹ کرتی ہیں۔ کل فرانس کے صدر انہوں نے بھی یہ بات کہی ہے کہ فرانس کا اس میں ایک خاص نقطہ نظر ہے، اسلام اور دیگر وہ قوتیں جو اپنے برانڈ کا اظہاریہ پوری دنیا میں متعارف کروانا چاہتی ہیں وہ مغربی اقدار کو پامال کر رہی ہیں، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ فرانس کا جو نقطہ نظر ہے کہ ہم آزادی رائے کے اظہار کا تحفظ کریں گے، اس میں فرانس جو ہے وہ ایک سرخیل کا رول پلے کر رہا ہے۔ تو انہوں نے بھی مذمت کی ہے سلمان رشدی پر، اپنے کل ہونے والے حملے کے حوالے سے فرانس کے موقف کی بھی انہوں نے تائید کی اور اس کا اعادہ بھی کیا ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک ناول نگار پر ہونے والا حملہ کل کس طرح سے برطانوی اور فرانسیسی جو صدور اور سربراہ مملکت ہیں ان کو انہوں نے موقع دیا ہے کہ وہ اپنے اس بیانیے کو دوبارہ سے پیش کریں ریاستی سطح پر، جو سلمان رشدی پر ہونے والے اٹیک کے بعد سامنے آتا ہے کہ کون سا ایک نیا منظرنامہ ہمارے سامنے پیش ہوا چاہتا ہے۔ کچھ حلقوں نے اس بات پر بھی ایک اس اندیشے کا بلکہ اظہار کیا ہے کہ سلمان رشدی پر ہونے والے حملے کو بنیاد بنا کر ایران کے خلاف کسی اور نوعیت کے اقدامات بھی کیے جا سکتے ہیں، جس میں ایک اتحاد کا سامنے آنا اور پھر اٹیک کا ہونا، یہ خطرناک ترین بات ہوگی۔ اس لیے سلمان رشدی پر کل ہونے والا جو حملہ ہے اس کے سیاق و سباق کے بعد بھی بہت ساری ایسی گفتگو ہے جو میں چاہوں گا کہ آپ کی دلچسپی کا باعث ہو، اور اس سلسلے میں مجھے مزید بھی کچھ اپنے ویلاگز میں پروگرام کرنے پڑیں گے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو اسی تناظر میں دیکھا جائے۔ یہ کسی اظہار رائے کی آزادی کے حوالے سے جو تحفظ کیا جاتا ہے اور اپنی اس آزادی کو جمہوری اقدار کا نام دیا جاتا ہے، یہ معاملہ صرف وہاں تک نہیں ہے، بلکہ اس کو بہت اگر میں سمپلیفائی کر کے بتاؤں تو اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ میرے باپ کو یا میرے خاندان کو یا میرے ملک کو اگر کوئی بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے تو میں اپنے دشمن کے اس حق کا تحفظ نہیں کر سکتا۔ آج کی ویلاگ میں اتنا ہی، اس موضوع پر مزید بھی آپ سے گفتگو رہے گی، اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔